نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. क्लास नंबर 195 पारा नंबर 21 आज 21 पारे का आगाज होने जा रहा है। सूर्य अनकबूत आयत नंबर 45 से 69 यानी आज हमारी सूर्य अनकबूत अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उतलु मा ऊहिया इलैका मिनल किताब, तिलावत कीजिए जो वही किया गया आपकी तरफ किताब में से। यहाँ पर खिताब रसूलुल्लाह से है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि आप इनको पढ़ सुनाइए। और तिलावत का लफ्जी तर्जुमा होता है, यानी तिलावत के दो मायने होते हैं। एक तो लफ्ज यानी लफ्ज ब लफ्ज अल्फाज को सही तौर पर अदा करना, और एक हुक्मी मायना होता है कि फॉलो करना। यहाँ पे जस्ट पढ़ने के मायनों में नहीं है, यानी पैरवी करने के मायनों में भी है, यानी हमेशगी यहाँ पर सेंस आता है। दूसरा हुक्म है व अकीमिस सला, और कायम कीजिए नमाज, यानी कुरान की तिलावत कीजिए, पढ़ सुनाइए और नमाज कायम कीजिए। इन्न सलाता, बेशक नमाज, तन्हा रोकती है, अनिल फहशाई, बेहयाई से। वो बेहयाई जो खुली होती है, जो बड़ी बुराइयां होती हैं जैसे कि जिना, चोरी, कत्ल वगैरह। वल मुनकर, और बुराई से। वल जिक्रुल्लाही, और अलबत्ता जिक्र अल्लाह का, अकबर सबसे बड़ा है, यानी अल्लाह का जिक्र जो है मजबूत किले की तरह होता है। और यहाँ पर जिक्र से मुराद अल्लाह का जिक्र भी है और नमाज तिलावत भी है यहाँ पर, यानी आम जिक्र भी मुराद है और खास नमाज और कुरान भी मुराद है। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, यालमु, वो जानता है, माँ जो कुछ तस्नाउन, तुम करते हो, यानी जो भी तुम्हारी मसरूफियात हैं, जो भी तुम्हारे काम हैं, वो सबसे वाकिफ है। तो यहाँ पर हमें दो चीज़ों की अहमियत के बारे में बताया जा रहा है, एक कुरान और दूसरी है नमाज। और अगर देखी जाए तो मोमिन की जो बका है वो है भी कुरान और नमाज के ही जरिए। क्योंकि कुरान और नमाज की जब कंटिन्यूटी रहती है, यानी जब ये साथ साथ चलते रहते हैं, तो फिर उसका फायदा क्या होता है कि नमाज में कुरान की वजह से नमाज की क्वालिटी मेंटेन रहती है, और जब क्वालिटी मेंटेन रहती है, यकसुई रहती है नमाज, तो फिर वो हमें फाहशा और मुनकर से रोकती है, यानी बुरे कामों से और बेहयाई के कामों से वो रोकती है। और एक बात और बताती चलूं मैं यहाँ पर कि नमाज का मतलब हरगिज भी ये नहीं होगा कि बहुत खुशू खुजू के साथ ही नमाज होगी तभी जो है हमें वो फाहशा और बुराई से रोकेगी। या हाँ, या फर्ज और नफिल, यानी फर्ज हो या नफिल हो, अगर नमाज कंटिन्यूअसली हम पढ़ रहे हैं तो उसका फिर जो मगज है बेहयाई और बुराई से रोकने का, वो काम वो करती ही है। अगर कोई बुराई के साथ भी नमाज अदा कर रहा है तब भी इम्कान है कि एक दिन वो बुराई छोड़ देगा, तो नमाज की बहुत इंपॉर्टेंस है। फिर आगे है वला तुजादिलु, और ना तुम झगड़ा करो, अहलल किताबी, अहले किताब से, इल्ला मगर बिल्लती, उस तरीके से जो हिया वो अहसन, सबसे अच्छा है। अब यहाँ पर एक उसूल बताया जा रहा है कि अहले किताब से बात करने का तरीका क्या होना चाहिए। यानी जब भी बातचीत का मौका आए तो तुम्हारी तमीज और तहजीब उसके अंदर शामिल हो, क्योंकि जब अहले किताब से बात होगी तो ऑटोमेटिकली मजहबी ही बात होगी। तो जब पीसफुल माहौल में मजहबी गुफ्तगू हो रही हो और बहस शुरू होने लगे तो तुम क्या करो, कंट्रोल करो और बात को खत्म कर दो, और उनके बहस की जरूरत के मुताबिक जवाब दो। ठीक है, यानी अहसन अंदाज में बोलना है कि अगर अहले किताब बैठे हो और तुम मुसलमान ही बैठे हो तो अखलाक जो है तुम्हारा ही ऊंचा होना चाहिए। इल्लल्लज़ीना ज़लमू मिनहुम, सिवाय उनके जिन्होंने जुल्म किया उनमें से। अब यहाँ पर दो मुफस्सरीन की आरा है कि यानी जो कोई शख्स हर धर्मी पर उतर आए, यानी बात करते करते और बहस व मुबाहिस में ही ज्यादा ही उतर कर आ जाए, तो क्या करो, या तो पहला तरीका बात करना छोड़ दो, यानी बात वहीं खत्म कर दो, टॉपिक क्लोज कर दो और उठ जाओ, क्योंकि हमें हुक्म नहीं है उनके साथ बहस व मुबाहिस में मुब्तला होने का। या फिर क्या करो कि जो भी जवाब का तरीका हो, यानी हिकमत के साथ उसको इख्तियार करो, लेकिन बात इतनी ज्यादा आगे ना बढ़े कि वो झगड़े में बदल जाए।
پھر وقولو اور کہو آمنا ایمان لائے ہم بالذی اس پر جو انزلا نازل کیا گیا الینا ہماری طرف، وہ انزلا اور نازل کیا گیا الیکم تمہاری طرف، اور بات کا جو نتیجہ ہو وہ یہی نکلے، یعنی بات کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ان کو اس طرف لے کر آیا جائے جو حقیقی بات ہے، یعنی قرآن و سنت کی طرف لے کے آیا جائے، نہ کہ ہم ان کے ساتھ کمپرومائز کریں کہ ہاں آپ کے جو دین میں سب چیز ٹھیک ہی ٹھیک ہے، اور ہمارے دین میں بھی یہی ہے آپ کے دین میں بھی یہی ہے، ٹھیک ہے نہیں، جو بات حق ہے وہ حق کہہ سکتے ہیں کہ ہاں آپ کی کتاب میں بھی جو کچھ لکھا ہے وہ ہماری کتاب میں مینشن ہے حق کے ساتھ، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ جو بھی انہوں نے خرافات دین اپنے اضافہ کیے ہوئے وہ بھی ہمارے دین کے اندر ہیں، بلکہ کیا کہنا ہے ہم ایمان لائے اس پر جو نازل کیا گیا ہماری طرف اور نازل کیا گیا تمہاری طرف، یعنی تمہاری طرف بھی جو کتاب ہے اس پر بھی ہم ایمان لاتے ہیں، ہم صرف اپنی کتاب پہ نہیں لاتے، تمہاری والی کتاب پہ بھی ایمان لاتے ہیں، وہ الہنا و الہکم واحد، اور الہ ہمارا اور الہ تمہارا ایک ہی ہے، تو جھگڑا ہی ختم ہو گیا، کیونکہ تمہارا الہ اور ہمارا الہ یعنی معبود دونوں ہمارا ایک ہی ہے دونوں کا، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ اور ہم اسی کے فرما بردار ہیں، یعنی دلیل کی قوت ہونی چاہیے لیکن کلام میں سختی نہیں ہونی چاہیے، جو ہمیں یہاں پر اصول سکھایا جا رہا ہے۔ پھر آگے وما کنتا، اچھا یہ وکذالک اور اسی طرح انزلنا نازل کی ہم نے الیکا طرف آپ کے الکتابہ کتاب، قرآن کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے رسول اللہ سے مخاطب کی، اسی طرح رسول اللہ کی طرف نازل کی کتاب، فالذین پس وہ لوگ جو آتیناہم دی ہم نے انہیں الکتاب کتاب، یؤمنون بھی وہ ایمان لاتے ہیں اس پر، یعنی علماء اہل کتاب، اور یہاں پہ کتاب سے مراد ایمان بھی ہے، فہم بھی ہے اور عمل بھی ہے، تو وہ لوگ جن کو کتاب دی تو وہ ایمان لے آتے ہیں اس کے اوپر، ومن ہؤلاء اور ان میں سے بھی ہیں من جو یؤمنو ایمان لاتے ہیں بھی اس پر، یعنی اہل کتاب جو ہیں قرآن کے اوپر کچھ ان میں سے بھی ہیں جو ایمان بھی لاتے ہیں، وما اور نہیں یجحدو انکار کرتے بھی آیاتنا ہماری آیات کا، الا مگر الکافرون جو کافر ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ان کی کتاب میں جو پیشن گوئیاں لکھی ہوئی ہیں موجود ہیں، اس کے باوجود اس کو سمجھنے کے باوجود بھی جو انکار کرتے ہیں تو یہ پھر کیا کر رہے ہیں، یہ تو انکار ہی ہے یعنی یہ کافر ہی ہیں، وما کنتا اور نہ تھے آپ تتلو آپ پڑھتے من قبل ہی اس سے پہلے من کتاب کوئی کتاب، اور ان کی کتاب میں یہ بات بھی مینشن تھی کہ جو اب آخری نبی آئیں گے وہ امی ہوں گے، تو یہاں پر یہ رسول اللہ کو دیکھ رہے ہیں اور وہ پیشن گوئی بھی پوری ہو رہی ہے، اور جو جو کلام رسول اللہ بول رہے ہیں وہ کلام اس کے ساتھ ملتا جلتا ان کی کتابوں میں بھی وہی ایسنس موجود ہے، تو جو اہل کتاب ہے انہیں تو پتہ ہی ہے نا کہ ان کی کتاب میں کیا حقیقی علم موجود تھا، رد و بدل کرنے کے بعد بھی، تو ایسنس تو مل رہا ہے جو رسول اللہ بیان کر رہے ہیں وہ ان کی کتاب سے بھی ایسنس مل رہا ہے، پھر یہ پیشن گوئی بھی پوری ہو رہی ہے کہ وہ امی ہوں گے، ولا تخطہ اور نہ آپ لکھتے تھے اسے بیمینی کا اپنے دائیں ہاتھ سے، اذن تب لرتابا البتہ شک میں پڑتے المبتلون باطل پرست، یعنی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا لکھنا جانتے ہوتے تب یہ بات ہوتی، پھر یہ اہل کتاب جو تھے شک میں مبتلا ہو جاتے کیونکہ ان کی کتاب میں پیشن گوئیاں موجود ہیں، بلکہ ہوا وہ آیات ان آیات ہیں بینات واضح فی صدور الذین اوتوا العلم سینوں میں ان لوگوں کے جو دیے گئے علم، یعنی رسول اللہ اگر یہاں پر آیات سے مراد رسول اللہ کی نشانی کو بھی لیا جائے تو ان کا تو بچے بچے کو رسول اللہ کا انتظار تھا اور معلوم تھا، تو ان کو تو رسول اللہ کو دیکھ کے ہی پہچان گئے کیونکہ وہ جو علم تھا وہ کتابوں کی حد تک محدود نہیں تھا، یعنی جو رسول اللہ کی نشانیاں تھیں وہ تو ان کے سینے میں موجود تھا، ان کے بچے بچوں کو پتا تھا، اور اگر قرآن سے بھی مراد دیا جائے تو قرآن دل پر ہی اترتا ہے اور دل والے ہی قرآن کو پھر اپنے دل میں رکھتے ہیں یعنی محفوظ کرتے ہیں، وہ بھی ایک نشانی ہے کہ ایک انسان جو امی ہے اور وہ قرآن پڑھ کے سنا رہا ہے یعنی بہترین کلام پڑھ کے سنا رہا ہے، تو یعنی وہ جو ہے ان کو یہ جو نشانیاں تھی رسول اللہ کی وہ ان کے دلوں میں محفوظ تھی، اور یہ جانتے تھے کہ یہ رسول اللہ ہی ہیں، یہ آخری نبی ہی ہیں، وما یجحدون نہیں انکار کرتے بھی آیاتی نہ ہماری آیات کا الا الظالمون مگر جو ظالم ہے، یعنی جانتے بوجھنے کے بعد
निशानियां देखने और परखने के बाद भी जो नहीं मान रहे हैं, तो फिर ये क्या है, ये जालिम है कि अल्लाह इनको निशानियां अता कर रहा है फिर भी नहीं मान कर देते। तो यही फिर जालिम है, यही इनकार करने वाले हैं। तो यहाँ तक की आयत में अगर हम अपने अमल के पॉइंट देखें, एक तो वो कि नमाज की इम्पोर्टेंस और कुरान की तिलावत की इम्पोर्टेंस, कि वो हमें फाहशा और मुनकर से रोकती है। जो नमाज का जो हमें फौरन से आउटकम दुनिया में मिलता है वो ये कि इंसान बुराई से और बेहयाई के कामों से बाज आ जाता है। और दूसरा हमने यहाँ पे उसूल देखा नरमी का, बातचीत करने का तरीके का, कि मोमिन जो है किसी भी मजलिस में बैठा हो तो उसका अखलाक सबसे बुलंद होना चाहिए। कि अगर यहूद नसारा और भी दीन के लोग बैठे हैं और उसमें एक मुसलमान भी मौजूद है तो उसका अखलाक सबसे बुलंद होना चाहिए। और बुलंद होने की क्या हिकमत है कि वो उनको उस तरीके से पेश आएगा जो सबसे अच्छा है, यानी अहसन है। और साथ हिकमत ही बता दी कि अगर कभी क्रिटिसिज्म होना भी शुरू हो जाए तो पहले क्या करो, या तो हट जाओ, बात क्लोज करके वहां से अपना दामन बचा के निकल जाओ। और अगर कभी तुम्हें इन्वॉल्व होना ही पड़ जाए, तुम नहीं हट पा रहा हो, तो फिर हिकमत के साथ उस सिचुएशन को डील करो, लेकिन बदअखलाकी नहीं बरतना। और फिर हमें यहाँ पर कुरान की इम्पोर्टेंस बताई जा रही है रसूलुल्लाह के बारे में, कि जो जो उम्मी नबी आए हैं और वो हक हैं। और ये अहले किताब उनकी पेशन गोइयां जानते थे, रसूलुल्लाह के बारे में जानते थे, अपनी किताब में निशानियां जानते थे रसूलुल्लाह की और पहचानते भी थे। उसके बावजूद फिर ये इनकार कर रहे थे। तो यहाँ पर हठधर्मी का भी मुजाहरा हो रहा है। और ये ऐसा क्यों होता है, इसके लिए हमारे लिए अमल की बात यह है कि हमने भी ये चीज़ का जायजा लेना है कि ऐसा तो नहीं है कि बहुत सारी बातें हम जानते हैं, हमें पता है कि हाँ हाँ दीन कहता है ये चीज, लेकिन हम फिर भी नहीं मान के दे रहे। तो ऐसा तो नहीं है, ये भी हम भी जालिम में शुमार हो जाएंगे। क्योंकि यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं वमा यजहदु बि आयातिना इल्ला ज़ालिमून, कि नहीं इनकार करते हमारी आयत का मगर जो जालिम है, यानी जो अपने नफ्स पर खुद ही अपने हाथों से जुल्म करते हैं। आगे है वक़ालू, और वो कहते हैं लौला उनजिला अलैहि आयातुम मिर रब्बी, क्यों नहीं उतारी गई उस पर निशानियां उसके रब की तरफ से। अब ये अहले मक्का का एतराज यहाँ पर शो हो रहा है, क्यों रसूलुल्लाह जो है मौजज़ात के साथ नहीं उतारे गए। क्योंकि इन्होंने पिछले अंबिया का, पिछले कौमों का जिक्र सुना हुआ था कि कोई असा के साथ आ रहा है तो कोई दीवार से ऊंट नहीं निकाल रहा है, ठीक है। तो इस तरह के मन्नो सल्वे उतर रहे हैं। यहाँ पर देख रहे हैं कि रसूलुल्लाह कोई मौजज़ा नहीं दिख रहा है ऐसा ऐसा जो जैसे मूसा अलैहि सलाम का असा था। हालांकि मूसा अलैहि सलाम का जो असा था वो मूसा अलैहि सलाम के लिए ही कारगर था, किसी और आम इंसान के लिए नहीं था वो कारगर। लेकिन वो कह रहे हैं कि क्यों मुआवजे नहीं उतर रहे हैं इनके साथ फिर। और कह दीजिए इन्नमल आयातु इंदल्लाह, कि बेशक आयात निशानियां अल्लाह के पास है। यानी यही बात बहुत बड़े मोजज़े वाली है कि एक उम्मी इंसान आपको एक बेहतरीन कलाम पढ़ के सुना रहा है, और ये अगर आपको मौजज़ा नहीं लग रहा तो अल्लाह ही के पास है जो निशानियां हैं। वह इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन, और बेशक मैं डराने वाला हूँ खुल्लम खुल्ला। यानी जो दीन की तबलीग की जा रही है कि कोई वो मजाक काम नहीं है, संजीदा अमल है। तो मेरा काम क्या है, खुल्लम खुल्ला डराने का काम है। अवलम, क्या भला नहीं, यकफीम काफी उन्हें, अन्ना बेशक हम अनजलना नाजिल की हमने अलई का आप पर अल किताबा किताब, युतला अलैहिम जो पढ़ी जाती हैं उन पर। यानी अहले मक्का और अहले किताब से यहाँ पर मुखातिब किया जा रहा है, क्या इनको काफी नहीं है कि जो कुरान इनको पर नाजिल किया गया है और वो पढ़ के भी सुना रहे हैं, यानी एक अनपढ़ इंसान या उम्मी इंसान उनको पढ़ के सुना रहा है। तो ये मोजा, ये ये इस बात के ऊपर गौर करने के लिए ये बात काफी नहीं है। इन्न फी ज़ालिका लरहमा, बेशक इसमें अलबत्ता रहमत है, व जिक्रा और नसीहत है, लिकौमी युमिनून उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। यानी एक इंसान, अगर हम अपने अपने दौर में भी देखें कि कोई इंसान हो और वो पढ़ना ना लिखना कुछ नहीं जानता हो, लेकिन उसकी गुफ्तगू जो हो बेहतरीन हो और वो जो बात कर रहा हो वो बेहतरीन कर रहा हो, तो क्या हम उससे कायल नहीं होंगे? क्या हम ये नहीं सोचेंगे कि वाकई जो बात कह रहा है और किस बिना पे ये ऑथेंटिकेशन के साथ बात कह रहा है, कुछ तो सोचेंगे ना, कुछ तो उसका मुआवजा नजर आएगा ना। और अल्लाह ताला इनको इसी की तरफ रोशनास करवा रहे हैं कि गौर करो कि तुम्हारे सामने एक इंसान जो तुम्हारे सामने ही पला बड़ा और जवान हुआ, और तुम देख रहे हो कि अचानक से वो अपनी 40 की एज में आकर के वो बेहतरीन कलाम के साथ साथ बेहतरीन कलाम करने लग गए और बहुत ऑथेंटिक बात करने लग गए।
तो یہ تمہارے لیے یہی بہت بڑا معجزہ ہے کہ وہ پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ قل کہہ دیجئے کفا باللہ، کافی ہے اللہ تعالیٰ، بینی درمیان میرے، و بینکم اور درمیان تمہارے، شہیدن گواہ، یعنی میری سچائی پر جو گواہ کافی ہے وہ اللہ تعالیٰ کافی ہے۔ یعلم وہ جانتا ہے، ما جو کچھ فی السماوات والارض آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے، والذین اور وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، بالباطل باطل پر، وکفروا باللہ اور انہوں نے کفر کیا ساتھ اللہ کے، اولئک یہی لوگ ہیں، ہم الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں۔ یعنی وہ ایمان جو ہے غیر اللہ پر ہی لاتے ہیں، باطل ہی پر لاتے ہیں، تو ان کا انجام کیا ہے؟ وہ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ اور وہ جلدی مانگتے ہیں آپ سے عذاب۔ یہاں پر اہل مکہ کی طرف اشارہ ہے کہ وہ آپ سے عذاب کا مطالبہ کرتے ہیں، اور یہ ہم نے دیکھا ہے کہ بارہا وہ عذاب کا مطالبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا کرتے تھے۔ وَلَوْلَا اور اگر نہ ہوتی اجل مدت مسمن مقرر، لجاءہم العذاب البتہ آ جاتا ان کے پاس عذاب۔ یعنی یہاں پر یوم بدر کی طرف بھی اشارہ ہے، جس میں ان کے بڑے بڑے جو تھے، بڑے بڑے ان کے حکمران مارے گئے تھے، اور بڑے بڑے سردار کو قتل کیا گیا تھا، اور قیامت کے دن بھی مراد ہے کہ اگر قیامت کا دن بھی ہے تو مدت آ جائے گی تو عذاب بھی آ جائے گا۔ وَلَا يَأْتِيَنَّهُمْ اور البتہ وہ ضرور آئے گا ان کے پاس، بغتتاً اچانک، وَهُمْ اس حال میں کہ وہ لا يشعرون نہیں وہ شعور رکھتے ہوں گے۔ يَسْتَعْجِلُونَكَ بِالْعَذَابِ وہ جلدی مانگتے ہیں آپ سے عذاب، یعنی ان کے لیے عذاب کا ذکر کرنا کوئی معمولی سی بات تھی، حالانکہ عذاب اپنے آپ میں ہی بہت اس کا مطالبہ کیا، اس کے لیے سوچنا ہی بہت بڑی بات ہے کہ کب آئے گا عذاب۔ تو اور ان کے لیے یہ جو ٹاپک تھا یہ بڑا ہی آسان تھا، بار بار مطالبہ کرنا، اس کے لیے مذاق کے طور پہ ہی بار بار مطالبے کر رہے تھے، بالکل غیر سنجیدہ ہوئے ہوئے۔ وَإِنَّ جَهَنَّمَ اور بے شک جہنم، لَمُحِيطَةٌ البتہ گھیرنے والی ہے، بالکافرین کافروں کو، یعنی جو عذاب کے مطالبے کیے جا رہے ہیں تو اس کا نتیجہ ان کا کیا نکلے گا؟ تو جہنم ہے جو گھیر لے گی کافروں کو، یوم اور جس دن وہ دن آئے گا تو وہ دن کیسا ہوگا؟ یوم جس دن یغشاہم ڈھانپ لے گا انہیں، العذاب عذاب، من فوقہم ان کے اوپر سے، ومن تحت ارجلہم اور ان کے نیچے سے، ان کے پاؤں کے، وَيَقُولُ اور وہ فرمائے گا، ذُوقُوا چکھو، مَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ جو تھے تم عمل کرتے، یعنی تم جو عذاب مانگتے تھے تو تمہاری دعا لوگوں قبول ہو گئی، اب تم چکھو جو تم نے عمل کر کے آئے ہو، اب تم دیکھو اس کا کیا بدلہ تمہیں دیا جا رہا ہے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ اپنے ایمان والوں سے خطاب ہے، یا عبادی اے میرے بندو، الذین آمنوا وہ جو ایمان لائے ہو، ان بے شک ارضی زمین میری، واسعۃ وسیع ہے، وَإِيَّايَ پس صرف میری ہی، فَاعْبُدُونِ پس تم عبادت کرو میری۔ اب کیونکہ یہ سورہ مکی ہے اور ہم مکہ میں دیکھ رہے تھے مسلمانوں کے لیے دور جو تھا وہ تنگ ہو گیا تھا، تو اسی کی طرف اشارہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اگر تمہیں ایک علاقے میں عبادت نہیں کی جا رہی یا تنگی ہو رہی ہے تو کیا کرو، اللہ تعالیٰ کی زمین جو ہے وسیع ہے، وسعت والی ہے، دوسرے علاقے میں موو کر جاؤ، یعنی ہجرت کر جاؤ، اور صرف میری ہی عبادت کرو۔ یعنی کس لیے ہجرت کر رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ کی بندگی اختیار کرنے کے لیے۔ پھر آگے، کلو نفس ذائقۃ الموت ہر نفس چکھنے والا ہے موت کو، یعنی اگر تمہیں ہجرت مشکل لگ رہی ہو تو جان رکھو کہ ہجرت کی قسم تو آنی ہی آنی ہے، دوسرے اینگل سے، یعنی موت کے اینگل سے، کیونکہ موت بھی کیا ہے؟ ہجرت ہی کرنا ہے، یعنی دنیا سے پھر آخرت کی طرف کو ہجرت کرنا۔ تو یہ ہجرت اگر تمہیں مشکل لگ رہی ہے تو سوچ کے رکھو کہ ایک اور ہجرت ہے جو اچانک سے آئے گی، جو کہ سب نے کرنی ہی کرنی ہے، تو ٹیمپرری ہجرت ہے جو تم کرو گے۔ کلو نفس ذائقۃ الموت ہر نفس چکھنے والا ہے موت کو، ثم پھر الینا طرف ہماری ہی ترجعون تم سب لوٹائے جاؤ گے۔ والذین اور وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے نیک، لنبوئنہم البتہ ہم ضرور ٹھکانہ دیں گے انہیں، من الجنتی جنت کے، غرفاً بالا خانے، تجری بہتی ہوں گی، من تحتها الانہار ان کے نیچے سے نہریں، خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے ہیں ان میں، نعم اجر العاملین کتنا اچھا ہے اجر عمل کرنے والوں کا، الذین وہ جنہوں نے، یعنی جو جنت کے حقدار ہیں انہوں نے کیا کیا؟ وہ جنہوں نے صبر کیا، کیونکہ نیک اعمال جو ہے صبر کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، وعلی ربہم اور اپنے رب پر ہی یتوکلون وہ توکل کرتے ہیں۔
वकअय्यन और कितनी ही मिन दाब्बतिन जानदार हैं ला तहमिलु रिस्कहा नहीं वो उठाते रिस्क अपना अल्लाहु अल्लाह यर्जुकुहा वो रिस्क देता है उन्हें व इयाकुम और तुम्हें भी। यानी जब इंसान हिजरत करता है तो हिजरत के बाद जो फिक्र उसको लाहिक हो रही होती है वो रिस्क की हो रही होती है कि अब रिस्क का क्या होगा। तो अल्लाह ताला उसी की तरफ इशारा कर रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे जानदार जीव हैं जो अपना रिस्क रिस्क उठाते हैं अल्लाह, यानी वो अपना रिस्क नहीं उठाते फिरते, बल्कि अल्लाह ताला जो है उनको रिस्क अता करता है। तुम इसलिए बेफिक्र रहो, उनको भी अल्लाह ताला खिलाता है, यानी वो भी कोई अपनी पैकिंग के साथ अपना खाना नहीं लेकर के मूव हो रहे होते अल्लाह ताला, लेकिन उनको भी रिस्क दे देता है, तो तुम्हें भी दे देगा। वह हुवा समीउल अलीम, और वही है खूब सुनने वाला खूब जानने वाला। वलइन और अलबत्ता अगर सअलता हूँ पूछें आप उनसे, यानी अहले मक्का से, मन खलक़स समावाति वल अर्ज़ किसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को, वसख़र शम्स वल कमर और उसने मुसख़र किया सूरज और चांद को, लयक़ूलुन्न अल्लाह अलबत्ता वो ज़रूर कहेंगे अल्लाह ने, फ़अन्ना युफ़कून तो कहाँ से वो फेरे जाते हैं। यानी जब यहाँ तक आ जाते हैं कि अल्लाह ताला ही ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया, अल्लाह ही सूरज चांद को मुसख़र करते हैं, तो फिर ये सच्चाई से फिर क्यों जाते हैं, जब इस पॉइंट तक आने के बाद क्यों फिर जाते हैं। अल्लाह अल्लाह ताला ये बसुतुर रिज़्क़ अलबत्ता वो फैला देता है रिस्क को, लिमन यशाउ जिसके लिए वो चाहता है, मिन इबादिही अपने बंदों में से, वयक़दिरु और वो तंग कर देता है लहू उसके लिए। यानी राज़िक़ सिर्फ अल्लाह ताला है, और रिस्क के जो मामलात हैं वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में हैं। और अगर हम इस चीज़ के ऊपर ईमान हमारा पुख्ता हो जाए तो हकीकतन हम अपने फ्यूचर्स को लेके, अपने बच्चों के फ्यूचर्स को लेके फिक्रमंद होना ही छोड़ दें। फिर सिर्फ हम प्रोसेस के, जो प्रोसेस है उसकी तरफ तो हम जरूर कोशिश करें, लेकिन कितना रिस्क आएगा, इन सब चीज़ों को हम अल्लाह की तरफ डाल देंगे तो अल्लाह ताला राज़िक है, क्योंकि यहाँ अल्लाह ताला साफ कह रहे हैं कि अल्लाह हैं जो रिस्क देते हैं अपने बंदों को, फैला देते हैं या कभी तंग कर देते हैं। तो ये कौन करता है, ये अल्लाह ताला की जात करती है। किसी को अंदाजे के साथ देते हैं, किसी को बेइंतहा दे देते हैं। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला बिकुल्ली शैइन अलीम हर चीज को खूब जानने वाला है। वला इन और अलबत्ता अगर सअलतहुम पूछें आप उनसे, मन किसने नज़्ज़ला नाजिल किया मिनस समाई आसमान से मा अन पानी, फअहया बिहिल अर्ज़ फिर उसने जिंदा किया साथ उसके जमीन को, मिन बादी मौतिहा बाद उसके मौत के, लयक़ूलुन्न अल्लाह अलबत्ता वो जरूर कहेंगे अल्लाह ताला ने। कुलिल हम्दुलिल्लाह कह दीजिए सब तारीफ अल्लाह के लिए, कि अल्लाह का शुक्र है कि आप इस पॉइंट पर आए। यानी अगर इनसे अहले मक्का से पूछा जाए तो ये फौरन कहेंगे कि हाँ अल्लाह ताला ही है जो हाँ आसमान से पानी पानी उतारते हैं और जमीन को जिंदगी बख्शते हैं। बल अक्सरुहुम ला याकुलून याकिलून बल्कि अक्सर उनके नहीं वो अक्ल रखते। यानी यहाँ तक आते हैं लेकिन यहाँ से आगे का सफर नहीं तय करते। यानी इस पॉइंट पर तो आके एग्री करते हैं, लेकिन इसके आगे जो उन्होंने तदब्बुर करके ईमान लाना होता है तो वो नहीं करते, तो बिल्कुल अक्ल के काम नहीं ले रहे होते अक्सर उनके। तो इन हयात में अगर हम अपने लिए अमल के पॉइंट देखें, एक तो यही कुल्लु नफ्सिन जाइक़तुल मौत, हर नफ्स ने मौत का मजाक चखना ही चखना है। तो और फिर अल्लाह ही की तरफ लौटना है, यानी जो भी उसने काम किए होंगे वो सारे के सारे उन उन कामों के साथ, उन अमाल के साथ उसने अल्लाह की तरफ जवाबदेही करनी है। और उसके बाद हम यहाँ पर ईमान वालों की बशारत देख रहे हैं, साथ में एक जन्नत की बशारत है, और वो कौन है जो सब्र करने वाले हैं और तवक्कुल करने वाले हैं। यानी दो खुसूसियत यहाँ पे बताई गई हैं, क्योंकि सब्र के बगैर आप ईमान पर कायम नहीं रह सकते, और अल्लाह के तवक्कुल के बगैर आप अमल सालिहात नहीं कर सकते, यानी अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द किए बगैर और अपनी इखलास नियत के बगैर। ये दो क्वालिटीज हैं जो जन्नत में जाने के लिए कारगर हैं। अब फिर रिस्क की तरफ हम यहाँ पे देख रहे हैं कि रिस्क जो है अल्लाह ताला ही की तरफ जिम्मे है, तो हमें फ्यूचर से रिलेटेड, रिस्क रिलेटेड जो भी अंदेशे हैं वो हमें अल्लाह के सुपुर्द कर देने हैं, बजाय इसके कि कुड़ते रहना है और अपनी सारी तवानाई एनर्जीज जो हैं हम रिस्क के बारे में सोचने में ही निकाल दें। ठीक है, तो हमने वो अल्लाह की तरफ सुपुर्द करना है, अपना ईमान को पुख्ता करना है। और यहाँ पर कुछ तदब्बुर के अल्लाह ताला क्रॉस क्वेश्चनिंग की है, जो कि हमने अहले किताब के बारे में देखी है, यानी अहले मक्का के थे जो अल्लाह ताला ने की हैं, और वो देख रहे हैं कि वो एक पॉइंट पे तो आके एग्री हो रहा है लेकिन उसके आगे का सफर नहीं तय कर रहे हैं।
اور آگے کا سفر طے کرنا کیا تھا؟ کہ اللہ کی کائنات میں غور کر کے اللہ کو تلاش کرنا، اللہ کو تلاش کر کے اللہ کو پا لینا، وہ سفر تھا۔ تو وہ کیا کر رہے ہیں؟ اللہ کی کائنات میں غور تو کر رہے ہیں، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہاں اللہ نے کیا، لیکن وہ اللہ کو نہ تو تلاش کر پا رہے ہیں، نہ ہی اللہ تعالیٰ سے اپنا کوئی تعلق مینٹین کر پا رہے ہیں، یعنی ان کی جو ریسرچ ہے وہ بس آسمان کے حد تک ہی محدود ہے۔ اور حالانکہ اللہ تعالیٰ ہمیں کس طرف دعوت دیتے ہیں کہ ہم اپنے ریسرچ کو اس کے آگے لے کر آئیں، اور پھر اپنے عمل سے، اپنے دل سے جو ہے اللہ کی یاد کو شو کریں۔ پھر آگے وما، اور نہیں، ہادی الحیات الدنیا، یہ دنیا کی زندگی، الا مگر لہون، دل کا بہلاوا، ولعب، اور کھیل، یعنی شغل اور کھیل۔ اور یہاں بھی شغل لہو سے مراد ہے ہر وہ چیز جو اپنے اندر مشغول کر کے مقصد سے دور کر دے، یعنی آخرت بھلوا دے، واپسی بھلوا دے۔ تو دنیا کیا ہے؟ دنیا کی زندگی شغل اور کھیل، یعنی دنیا کی زندگی کو آ، اس طور پہ تو سنجیدگی کے ساتھ لینا ہے کہ آخرت میں یہیں پہ جو ہم نے اعمال کیے ہوں گے، اور اس سے ہی اللہ تعالیٰ کی رحمت جوش میں آئے گی، اور ہم جنت کے مستحق بن سکیں گے، ہمارے جو جواب دہی کا سفر آسان ہو سکے گا۔ لیکن اس سے زیادہ دنیا کے اندر کچھ نہیں ہے، دنیا میں کھیل و تماشا، یعنی شغل، یعنی دنیا کے اندر ایسی اٹریکشن ہے کہ وہ بار بار آپ کو آپ کا جو مقصد ہے، جو آپ کے لوٹنے کا مقصد ہے، وہ آپ کو بھلوا دیتی ہے، بار بار وہ بھلوا دیتی ہے۔ اور جیسے کہ کھیل میں آپ ایک پوائنٹ پر آ کے ایک پوائنٹ پہ سنجیدہ ہوتے ہیں اور پھر وہ کھیل ختم ہو جاتا ہے، دیٹس اٹ۔ تو اسی طور پہ دنیا میں بھی ہے کہ ایک پوائنٹ پہ تو آپ نے سنجیدہ رہنا ہے کہ عمل الصالحات، ایمان اور عمل الصالحات کی فکر رکھنی ہے، لیکن اس سے زیادہ آپ نے دنیا سے کچھ نہیں توقع لگانی۔ کیوں نہیں لگانی؟ کیونکہ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ، بے شک گھر آخرت کا، لَهِيَ الْحَيَوَانِ، البتہ وہی ہے زندگی، لو کانوا یعلمون، کاش ہوتے وہ علم رکھتے، یعنی آخرت کا گھر ہی زندگی ہے، وہاں ہمیشگی کا زندگی ہے، اور کاش کہ وہ علم رکھتے، یعنی اگر انسان آخرت کے بارے میں جان جائے تو حقیقتاً وہ دنیا میں زیادہ انوالو نہ ہو۔ فَإِذَا، پھر اگین ان کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے اہل مکہ کے عمل کی طرف۔ فَإِذَا، پھر جب رکی وہ سوار ہوتے ہیں فی الفلک کی کشتی میں، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، وہ پکارتے ہیں اللہ کو خالص کرنے والے ہو کر اس کے لیے دین کو، کیونکہ ان کا سفر سمندری رہا کرتا تھا۔ کیا کرتے تھے؟ شرک سے بالکل ہٹ جاتے تھے اور خالص کر کے اللہ کو پکار دیتے کہ اللہ خیریت کے ساتھ ہمیں جو ہے ساحل تک لے جائے، کنارے تک لے جائے۔ فلما، پھر جب نجاہم، وہ نجات دیتا ہے انہیں، الی البر، طرف خشکی کے، اذا ہم یشرکون، یک یک وہ شرک کرنے لگتے ہیں، یعنی پہنچاتا اللہ ہے انہیں کنارے پر، لیکن نیاز وغیرہ کس کی بخشتے ہیں؟ وہ اپنے بتوں کی۔ لیکفروا، تاکہ وہ ناشکری کریں، بما، اس کی جو آتیناہم، دیا ہم نے انہیں، ولیتمتعوا، اور تاکہ وہ فائدہ اٹھا لیں، فسوف یعلمون، پس ان قریب وہ جان لیں گے۔ یعنی اللہ نے جو ان کو یہ ڈھیل دی ہے، یہ کیوں دی ہے؟ تاکہ وہ فائدہ اٹھا لیں، پھر اللہ کی طرف انہوں نے جانا ہی ہے۔ یہ بات اللہ تعالیٰ ناراضگی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ بچاتے اللہ تعالیٰ ہیں، لیکن نیاز وغیرہ کس کی کرتے ہیں؟ یہ اپنے شریکوں کی کرتے ہیں۔ اولم، کیا بھلا نہیں، یرو، انہوں نے دیکھا، انا، بے شک ہم، جعلنا، بنایا ہم نے، حرمن، حرم کو، آمنن، امن والا، ویخطف، اور اچک لیے جاتے ہیں، الناس، لوگ، من حولہم، ان کے ارد گرد سے، یعنی وہ علاقہ جو حرم تھا وہ پر امن تھا، کہ انہوں نے یہ اس طرف غور نہیں کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کس علاقے میں بسایا، پر امن علاقے میں، حالانکہ اس کے آس پاس والے جو علاقے ہیں وہ غیر پر امن ہے، یعنی وہاں پر امن نہیں ہے، اس بات پر یہ غور نہیں کرتے۔ افا بالباطل، کیا پھر باطل پر یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں، وبنعمت اللہ، اور نعمت کا اللہ کی، یکفرون، وہ انکار کرتے ہیں، یعنی اس نعمت کو بھی دیکھتے ہوئے کیا کر رہے ہیں؟ باطل پر یہ مان لا رہے ہیں، اور اللہ کی جو نعمت ہے، قرآن ہے، رسول اللہ کی آمد ہے، دین ہے، اسلام ہے، توحید ہے، ان کا یہ انکار کر رہے ہیں۔ ومن، اور کون، اظلم، بڑا ظالم ہے، ممن، اس سے جو افطرا، گھڑ لے، اللہ، اللہ پر، کذبا، جھوٹ، او یا کذب بالحق، جھٹلائے حق کو، لما، جب کہ وہ، جاءہ، وہ آ جائے اس کے پاس، یعنی حق، قرآن اور رسول اللہ مراد ہے یہاں پر۔
अलैसा क्या नहीं, फी जहन्नम जहन्नम में मस्वन ठिकाना लिल काफिरीन काफिरों के लिए, वल्लदीना और वो जिन्होंने जाहदू जद्दोजहद की, फीना हमारी राह में, लनहदियन्नहुम अलबत्ता हम जरूर हिदायत देंगे उन्हें, सुबुलना हमारे अपने रास्तों की, व इन्ना और बेशक अल्लाह अल्लाह लमअल मुहसिनीन अलबत्ता साथ है एहसान करने वालों के। मोहसिनीन कौन? जो अच्छा काम करता है, इखलास के साथ करता है और अल्लाह को हाजिर समझ के करता है, और कोई अगर उसके साथ अच्छा नहीं भी करे फिर भी वो अच्छा करता है। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो अल्लाह के रास्ते में जद्दोजहद करता है, यानी अल्लाह की खातिर कुछ अचीव करने की कोशिश करता है, कुछ कोशिशें शुरू करता है, तो अल्लाह भी क्या करते हैं, उसके लिए फिर राहें हमवार करना शुरू कर देते हैं। यहाँ कह रहे हैं ना, लपाक लनहदियन्नहुम सुबुलना, फिर अल्लाह ताला उसके लिए उसकी मदद करना शुरू कर देते हैं। कहते हैं ना कि एक नेकी 10 नेकियों को बुलावा देती है, तो जब एक नेकी का वो इरादा करता है तो अल्लाह ताला मजीद नेकियों की तौफीक देते हैं, मजीद उसको जो है फायदे अता करते हैं। और फिर अल्लाह ताला जो है एहसान करने वालों के साथ हैं। और यहाँ पर हम इन आयत में हम देखें तो एक तो दुनिया की हमें हकीकत बताई जा रही है कि दुनिया में हमने बहुत ज़्यादा संजीदा नहीं हो जाना लोगों के रवैयों को लेके, दुनिया की मादी चीज़ों को लेकर के, बल्कि हमारा जो पर्पस है यहाँ पर आखिरत की तरफ जाना और हमेशा की दुनिया की जिंदगी की तरफ जाना, उसकी तरफ अपने आप को रखना है। हालांकि दुनिया क्या करेगी, अपनी तरफ मशगूल करने की कोशिश करती रहेगी। और दूसरा यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ अल्लाह ताला ने क्रॉस क्वेश्चनिंग भी की हुई है कि कौन है जो समुद्र में से आपको खुशी की तरफ लेकर आता है, और अल्लाह ने अमन दिया हुआ है, ठीक है, तो ये सारी अल्लाह ताला ने उसकी तरफ भी, नेमतों की तरफ यानी अल्लाह ताला ने करवाया हुआ है इशारा। तो हमने भी देखना है कि अल्लाह ताला ने हमें भी बहुत सारी नेमतें दी हुई हैं, तो क्या हम उन नेमतों को पाकर हकीकतन अल्लाह की शुक्रगुजारी करते हैं, और शुक्रगुजारी करने के नतीजे में क्या हमारे अमल में कोई तब्दीली आती है, हमारे रवैयों में तब्दीली आती है? क्योंकि अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि जो भी जद्दोजहद करता है अल्लाह के लिए, अल्लाह के राह में, अल्लाह की खातिर, तो अल्लाह ताला उसके लिए उसकी राहें हमवार जरूर करते हैं, यानी मदद जरूर करते हैं। आज की आयत हमारी यहीं तक थी। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।